नबी करीम अलैहिस्सलाम की जुबान अक़दस से सुनिए कि वो नबी करीम अलैहिस्सलाम वमा यंतिकु अनिल हवा कि जब बोलते हैं तो रब की बोली बोलते हैं। तो आइए उस जुबान अक़दस से सुनिए कि सहाबा का मजमा लगा है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम एक वली का तज़किरा फरमा रहे हैं। सोचिए जिसका तज़किरा इमामुल अंबिया इरशाद फरमाए उस वली की भी क्या शान हो। इमामुल अंबिया तज़किरा फरमा रहे हैं और इमामुल अंबिया आप इरशाद फरमाते हैं कि साबिका उम्मतों में से एक अल्लाह का वली, अगरचे वो उम्र में छोटा था लेकिन अल्लाह की बारगाह में बड़ा बुलंद मुकाम रखता था। अल्लाह की बारगाह में बड़ा बुलंद मुकाम रखता था कि अल्लाह तबारक व तआला ने भी उस पे बेहद इनामात व इकरामात की बारिश बरसा के रखी हुई थी। और जो अल्लाह के करीब होता है अल्लाह उन पे बड़े इनाम करता है। हम तो गुनाहगार हैं, सियाहकार हैं, खताकार हैं, लेकिन रब हम पे भी रहमतों की बरसात करता रहता है। वो हमें भी मायूस नहीं होने देता, वो अपनी बारगाह में बुलाए रखता है। तो आओ फिर जो अल्लाह की बारगाह से लो लगा के बैठे हैं, जो अल्लाह अल्लाह करते रहते हैं, तो कुरान में इरशाद फरमाया ना फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तू मुझे याद कर मैं तुझे याद करूंगा। और फिर जो रब को लगातार याद करते रहते हैं फिर रब भी उनपे इनामात व इकरामात की बारिश बरसाता रहता है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने उस पे इतने इनामात व इकरामात किए कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके हाथ में शिफा रख दी। अगर कोई मादर जात नबीना आता तो वो अल्लाह का वली उसकी आंखों पे हाथ फेरता तो अल्लाह तबारक व तआला उसके हाथ फेरने की बरकत से और अपने फजल व करम से उसको आंखें अता फरमा देता, उसकी आंखों को बिनाई अता फरमा देता। इस कदर वो अल्लाह की बारगाह में मकबूल शख्स था। इसी तरह जब वो वक्त के बादशाह ने सुना, उसने देखा कि अल्लाह का वली है और वो बादशाह, वो हुक्मरान बड़ा फासिक व फाजिर था, नाफरमानी करने वाला था और हत्ता के नौज़ माज़अल्लाह वो मबूदियत का भी दावा करता था, अपने इलाह होने का दावा करता था। तो वो हैरान हो गया। उसके वज़ारा में से एक नाबीना शख्स था। वो नाबीना शख्स भी अल्लाह के वली के पास गया और जाके कहने लगा मैं तुझे इतने जवाहरात दूंगा, मैं तुझे इतने हीरे दूंगा, मैं तुझे इतने मोती दूंगा, तो मेरी आंखों की बेनाई वापस ले आ। तो अल्लाह के वली वो तो पहले अल्लाह की बारगाह में सौदे कर चुके होते हैं, वो दुनिया से बेजार होते हैं, उन्हें आखिरत की दुनिया पसंद होती है। तो अल्लाह के वली ने इरशाद फरमाया मुझे ये तुम्हारे सोने जवाहरात हीरे मोती नहीं चाहिए, मुझे ये चीजें नहीं चाहिए। फिर आप आगे बढ़े और आंखों पे हाथ फेरा। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने कर्म और फजल के साथ उसकी आंखों को बेनाई अता फरमाई, उसकी आंखों को बेनाई अता फरमाई। जब वो गया बादशाह के दरबार में, बादशाह की सल्तनत के अंदर गया तो उस वली के तस्करे होना शुरू हो गए, उस वली के डंके चलना शुरू हो गए। तो बादशाह ने कहा इसके चर्चों ने तो मेरी सल्तनत को हिला के रख देना है, ये तो अल्लाह वाला है, ये अल्लाह के पास ले जाएगा, इसकी वजह से मेरी सल्तनत को बड़ा नुकसान होगा। तो बादशाह ने उसे मारने की तदबीरें कर दी। पहले तो बादशाह ने उसे बुलाया, बुला के कहा बता क्या मेरे सिवा तेरा कोई माबूद है? उसने कहा हाँ वो मेरा माबूद भी है, तेरा माबूद ही है, और वो वहदहु ला शरीका लह है, और वो रब की जात है, वही मेरा माबूद है, वही तेरा माबूद है। जब बादशाह ने देखा ना कि इसकी आंखों में कोई खौफ भी नहीं है, तो अल्लाह ने कुरान में भी तो इरशाद फरमाया ना ला खौफुन अलैहिम, कि उनको कोई खौफ नहीं होता, वो सिर्फ अपने रब से डरते हैं और किसी से नहीं डरते। तो बादशाह ने देखा इसकी आंखों में डर नहीं, उसने कहा ये मेरी सल्तनत को जरूर नुकसान पहुंचाएगा। उसने यूं किया, अपने सिपाहियों को इकट्ठा किया, टीम बनाई, टीम बना के रवाना किया और कहा इसे पहाड़ की चोटी से जाके नीचे फेंक दो और फिर मुझे आके बताना कि किस तरीके से इसकी हड्डियां टूटी। अल्लाह अकबर कबीरा। लेकिन वो अल्लाह के वली को जब वो लेके निकले, पहाड़ की चोटी पे पहुंचे, तो अल्लाह के वली ने हाथ उठाए, दुआ की, या अल्लाह ये तदबीरें कर रहे हैं मेरे खिलाफ, ये मुझे हलाक करने के लिए यहाँ पे ले आए हैं, ए अल्लाह अगर ये तेरी रजा है तो ठीक है, वगरना मालिक ये तदबीरें कर रहे हैं, ये काविशें कर रहे हैं, ये कोशिशें कर रहे हैं मुझे हलाक करने की, मालिक ये अपनी तदबीरें करते हैं, मालिक तो अपनी कुदरत के जलवे दिखा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब अपनी कुदरत का जलवा दिखाया
کہ یوں ہوا کہ پہاڑ کے اوپر لرزہ طاری ہو گیا. جب لرزہ طاری ہوا وہ سارے سپاہی گر کے ہلاک ہو گئے, مر گئے, لیکن اللہ کا ولی سلامت رہا. اللہ نے اپنے ولی کو بچا لیا. وہ ولی جب حکمران کی دربار میں دوبارہ پہنچا تو وہ حکمران پریشان ہو گئے. اس نے راتوں رات منصوبہ بنایا کہ اس کو کسی طریقے سے ہلاک کیا جائے. میں نے اتنے سپاہی بھیجے لیکن سارے ہلاک ہو گئے, یہ نہیں ہوا. اس بادشاہ نے اس دفعہ کبھی ٹیم بنائی, مضبوطی والے سپاہی لیے اور ان سے کہا اسے کشتی میں بٹھاؤ اور دریا کے درمیان میں سے جا کے پھینکا. پھر چنانچہ ایسا ہوا, وہ ٹیم تیار ہوئی, اللہ کے ولی کو بھی کشتی میں سوار کیا گیا. جب کشتی میں سوار کر کے لے کے گئے, جب لے کے گئے نکلے آگے, تو اللہ کے ولی نے پھر اسی طریقے سے ہاتھ اٹھائے, کہا مالک یہ تدبیریں کر رہے ہیں تو اپنی قدرت کے جلوے دکھا. اللہ نے پھر اپنی قدرت کے جلوے دکھائے کہ وہ سارے کے سارے ہلاک ہو گئے, لیکن اللہ نے اپنے ولی کو بچا لیا. اللہ اکبر کبیرہ. جب وہ اللہ کا ولی دوبارہ اس کی سلطنت میں پہنچا تو بادشاہ حیران سر پکڑ کے بیٹھ گیا. اللہ کے ولی نے کہا کیا تو مجھے مارنا چاہتا ہے؟ اگر تو مجھے مارنا چاہتا ہے تو آ میں تجھے طریقہ بتاتا ہوں کہ میں کس طریقے سے مر جاؤں گا. بادشاہ بڑا خوش ہوا کہ یہ میں تو اس کے خلاف سازشیں بنا بنا کے تھک گیا, لیکن آج یہ خود ہی مجھے آ کے کہہ رہا ہے. تو اس بادشاہ نے بڑی خوشی سے کہا بتاؤ کیا طریقہ ہے. تو اس اللہ کے ولی نے کہا تم ایسا کرو کہ مجھ پہ تیر چھوڑو, اور تیر چھوڑتے وقت اللہ کا نام لینا. اللہ کا نام لے کے مجھ پہ تیر چھوڑو گے میں مر جاؤں گا, وہ تیر کے لگنے سے میں مر جاؤں گا. بادشاہ بڑا خوش ہوا. اس نے تمام علاقے والوں کو جب اکٹھا کیا, مجمع لگایا, مجمع لگا کے اس نے تیر اٹھایا اور تیر اٹھا کے اللہ کا نام لیا. یہ وہ بادشاہ تھا جو معبودیت کا دعویٰ کرتا تھا, اپنے الہ ہونے کا دعویٰ کرتا تھا. دیکھیے اللہ کے ولی کی شان کہتی ہے, اور اللہ کے ولی کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے, خود بھی اللہ اللہ کرنا ہے, دوسروں کو بھی اللہ اللہ کے نام پہ لگانا ہے. اس بادشاہ کو جو معبودیت کا دعویٰ کرتا تھا, اللہ کے ولی نے اس کی زبان پہ بھی اللہ کا ذکر جاری کر. اللہ اکبر کبیرہ. یہ ان کے مقصد ہوتے ہیں, انہیں دنیا سے کوئی لین دین نہیں ہوتا. تو جب اس نے اللہ کا نام لیا, نام لے کے تیر چھڑا, وہ جا کے اللہ کے ولی کو لگا. اللہ کے ولی نے جام شہادت نوش فرما لی. اور یہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں انہیں جام شہادت نوش کرنا بھی بڑا اچھا لگتا ہے. تو جب وہ تمام مجمع والوں نے دیکھا کہ یار یہ بادشاہ تو بڑی تدبیریں کرتا تھا, بادشاہ بڑی سازشیں کرتا تھا, لیکن یہ بادشاہ نہ مار سکا. لیکن اس بچے نے جب کہا کہ تم میرے رب کا نام لے اور مجھ پہ تیر چھوڑ دے میں مر جاؤں گا, بادشاہ کی ساری تدبیریں باطل نکلی. لیکن اس بچے نے جب کہا کہ تو اللہ کا نام لے کے مجھے مار میں مر جاؤں گا, وہ بچہ بھی سچا نکلا, بچے کا رب بھی سچا نکلا. یار آ جاؤ, جس بچے کا رب سچا ہے آؤ اسی رب سے لو لگائے پھرتے ہیں. یہ ہوتا ہے ولی اللہ کی زندگی کا مقصد. اور یہ تو امت سابقہ میں سے ولی تھے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی شان و شوکت عطا فرمائی تھی. آئیے دور حاضر کے ولیوں کی بات کرتے ہیں کہ وہ امام الانبیاء, عظیم نبی کی عظیم امت, اس کے ولیوں کا کیا حال ہوگا. یوں ہی تو نہیں ہم بابا فرید الدین گنج شکر کے نعرے لگاتے, یوں ہی تو نہیں داتا علی حجویری کے نعرے لگاتے, اور یوں ہی تو نہیں آج ہم خادم حسین رضوی کے نعرے لگاتے. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں ولیوں کی محبت عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.